अच्छा तो गाइस दूसरी बात है माशाल्लाह इधर अब्बा के साथ यानी एक डिलीवरी का भी काम करता है। ये इंडियन भाई हैं हमारे माशाल्लाह, बहुत अच्छे बंदे हैं। तो भाई मैं पेशावर से भाई हैं और हम सिंध से हैं माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम संगत, वेलकम टू बैक व्लॉग सजाद अली। ओके अस्सलाम वालेकुम संगत, वेलकम बैक माय न्यू व्लॉग। जैसे कि आप देख रहे हो सजाद परदेसी व्लॉग। तो मैं और मेरा छोटा भाई, इसको इंटरव्यू देखा है, इसका इंटरव्यू कैसा था। तो आज जा रहे हैं अभी हम बकाले पे। यार छोटा सा व्लॉग हमने बोला सर्च कर लें, और मेरा बड़ा भाई देख रहा है, बोल रहा है जल्दी जाओ भूख लग रही है, चप्पल उतार रहा लग रहा है। तो अभी हम जा रहे हैं दोनों, और अल्लाह खैर करेगा। चलते हैं आगे की साइड। माशाल्लाह तबारकल्लाह, आप मेरी बिल्डिंग देख रहे हो। काफ़ी दिनों से लॉन्ग व्लॉग नहीं बनाया था और इसको मैंने दिखाया ही नहीं था। वैसे तो शॉर्ट में देखते रहते हो, तो मैंने बोला दोस्तों को भी भाई इसका भी दीदार करा लो, क्योंकि भाई माशाल्लाह मेरी बिल्डिंग का लुक है ना, और लाइटिंग जो है बहुत प्यारी। पड़ा हुआ है पानी फ्रिज में से लेकर, पानी 2 हब्बा ये पानी पड़ा हुआ है फ्रिज में से 2-3 लेकर। गाड़ी देखियो ख्याल से। हाँ ये पानी भी मिल गया भाई, रास्ते में पी कर जाएंगे और चिल्ड होएगा, मज़ा होएगा। पानी तो यार माशाल्लाह बहुत ठंडा है उस्ताद। अच्छा तो गाइस माशाल्लाह हमारा दोस्त जो है जाहिद भाई, मुलाकात चेक करो भाई, मुलाकात चेक करो। ऐसे लग रहा है सदियों से नहीं मिले, लेकिन रोज आते जाते हमारे का फ्रेंड है। और माशाल्लाह ये गाड़ी दो रहे। भाई क्या हाल वाले? अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी वीडियो अच्छी लगती है नहीं? जबरदस्त है ना। तो अभी चलते हैं बाबा के हमारे पे इंशाल्लाह। तो बाबा नमाज पढ़ने गया होगा, मेरे को लग रहा है नहीं है हमारे। गाइस मैं पहुंच गया हूँ अपने अब्बा के हमारे पे, और आप देख सकते हो माशाल्लाह ये वर्द यानी पौधे वगैरह रखे हुए माशाल्लाह। और ये है छोटी सी बिल्डिंग, और अब्बू जान इधर ही मेरे काम करते हैं। और अब्बू यार गेट तो बंद है यार, अब्बू जान मेरे को लग रहा है नमाज़ पढ़ने गया है। तो जब तक वो आ जाए मैं इंतज़ार करता हूँ। भाई भी ऊपर गया हुआ है, थोड़ा उसको तलब देनी थी ऊपर शुगे पे, तो वो भी आ जाए तो मैं और मेरा छोटा भाई चले जाएंगे बकाले पर। आ गया, अभी इसको तलब देगा, तो तलब देने के बाद इंशाल्लाह जाएंगे। और ये मिस्री नीचे आ गए, आप देख सकते हो। यही काम होता है भाई हारसों का, थोड़ा बहुत तलब का और सफाई का। अच्छा तो गाइस दूसरी बात है माशाल्लाह इधर अब्बा के साथ यानी एक डिलीवरी का भी काम करता है। ये इंडियन भाई हैं हमारे माशाल्लाह, बहुत अच्छे बंदे हैं, बहुत अच्छे बंदे। भाई क्या हाल वाल है? ठीक हो? यानी आप बताओ, तुम इंडियन हो हम पाकिस्तानी, एक दूसरे का बिहेव कैसे होता है? बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। मतलब कोई फर्क तो नहीं है यार? जैसे होते भाई इंडियन मिलता है यार, कोई भाई भाई है ना, 1-2 दिनों बाद ऐसे ही हो जाता है भाई, पुराने दोस्त बन गए, ऐसे सिस्टम होता है। हो गया ना, हो गया भाई। और पर्दे से ही है भाई, कोई भी हुआ मुझे पूरा बराबर हो गया। 3 महीने में कोई फर्क नहीं है। इंडियन पाकिस्तान बांग्लादेशी कोई भी नया मिलता है ना, एक ही हमारे में जब आए तो 2 दिनों में भाई उसका पता नहीं कितना लेवल हो जाता है, कितना प्यार बढ़ जाता है, क्या ही बताएं। ऐसा ही ना। अच्छा तो गाइज अभी हम पहुंच गए तरीक में, और आप ये व्यू देख सकते हो पीछे से माशाल्लाह। इधर यार इतने खूबसूरत पौधों के साथ साथ और बिल्डिंगें भी कितनी प्यारी हैं। और भाई पीछे से दिखाओ इनको घुमा के, तो मैं आपको चेक कराता हूँ माशाल्लाह इधर की खूबसूरत। मतलब हम इसी रोड से आते जाते हैं, और आज हम दूसरे बकाले पे जा रहे हैं। तो आप देख सकते हो भाई कितना खूबसूरत माशाल्लाह लग रहा है। और भाई हवा भी इतनी प्यारी चल रहा है ना, दिल गार्डन हो रहा है बिल्कुल। और ये छोटा भाई, इसको अभी तक मोबाइल पकड़ना नहीं आ रहा है, लेकिन ये बोल रहा है खली वाली, लेकिन इसको सिखाएंगे इंशाल्लाह। पहुंच गए हम, बहुत गर्मी है कसम से थक गए। किधर पहुंचे है? बकाले पे। तो अच्छा भाई मार्केट में हम पहुंच गए हैं, और सामने ये जो आप मार्केट देख सकते हो, मैं जूमिंग करके दिखाऊं, ये पूरी उधर से लेकर ये पूरा इधर तक मतलब नया बना है। तो इंशाल्लाह इसी में जाएंगे, इसका व्यू भी देखेंगे। और सबसे पहले ये ले लें, फिर इंशाल्लाह कभी चक्कर लगेगा दिन में, क्योंकि रात में भाई रिजल्ट सही नहीं आ रहा है बिल्कुल भी। तो अभी सबसे पहले चलते हैं अंदर। तो आप देख सकते हो मेरे पीछे बकाला है, फ्रूट चाट देख सकते हो भाई, ये पूरा सऊदी और यमनी शौक से खाते हैं। केला भी इधर का देखो कितना बड़ा है। ये यमनी बैठा हुआ है, इसको बोलते हैं खुदार, हम बोलते हैं भाई ये फ्रूट वाली दुकान है। और सब्ज़ी वाली, इसको मिक्स में करके फिर बोलते हैं खुदार का दुकान। तो भाई ने फाइनली दूध उठा लिया। सबसे पहले आपको दूध ही पीना है। ये थैली में पैक मुर्गी, और इसकी टांगे भी देख सकते हो भाई, कलेजी भी देख सकते हो, और मतलब हर चीज़ पड़ा हुआ है। और हर क्वालिटी की मुर्गी पड़ी हुई है, अलग अलग किस्म की। और इधर देख सकते हो आप मतलब कितने किस्म है। और ये क्या है? ये पता नहीं क्या क्या है भाई। मछली भी है माशाल्लाह, आप देख सकते हो। मतलब आपको सऊदी अरबिया के अंदर ऐसे नहीं मछली, ये मतलब थैली में पैक होती है ना, 2-3 दिन की या 4 दिन के बाद इसका डेट एक्सपायर हो जाता है। यानी 3 दिन तक होता है, 4 दिन तक फिर ये फेंक देते हैं या बेच देते हैं। चॉकलेट भी बनाए हुए हैं भाई बेकरी पर, देख सकते हो। और मेरा भाई इधर से खूब से उठा रहा है।
تو ماشاءاللہ ہمارے پاکستانی بھائی ادھر بیکری میں کام کرتے ہیں اور اکثر آتے رہتے ہیں. اور آپ یہ دیکھ سکتے ہو اس کے اندر روٹی بناتے ہیں. ادھر سے بھائی نے روٹی اٹھا لی ہے اور اس کو ڈھاکا ہی نہیں ہے میرے بھائی نے. تو بھائی سے حال وال کرتے ہیں. بھائی کہاں کے ہیں کہاں کے نہیں ہیں. کیا حال ہے بھائی؟ الحمدللہ ٹھیک ہو؟ یہ کیا کیا چیز ہے؟ یہ ہمارے ساتھ پیزا ہے. اچھا پیزا خدا. وائٹ چیز بھی ہے. وائٹ چیز ہے پیٹیز بھی ہے. یعنی پیٹیز اس کو بولتے ہیں. اور اکثر یہ اس میں چیز ہے. چیز ہے ہاں. وائٹ چیز ہے. ہاں جی. اور یہ نیچے سب پڑے ہوئے ہیں جیسے وائٹ چیز ہے. یہ بھی پیزے کی طرح ہی ہے. باقی یہ بسبوسہ ہے. یہ حلوہ جس کو عام میں بولتے ہیں بسبوسہ. اور ادھر سے لے سکتے ہو مطلب یہ کرو سب کچھ. اگر آپ کو زیادہ بھوک لگتی ہے ادھر سے لا کر مطلب آپ کر سکتے ہو اپنا پیٹ کا سب کچھ. اور بھائی کیسے ہو کہاں کے ہو بھائی؟ میں پشاور. پشاور کے بھائی ہیں اور ہم سندھ سے ہیں ماشاءاللہ. تو ہم نے تو اپنا بھائی ہے پاکستانی بھائی ہے کوئی فرق نہیں. پشاور کا کیا ہے بس ایسا ہو جاتا ہے دل خوش ہو جاتی ہے بھائی مل کر. صحیح بات ہے نا. یہی ہوتے ہیں اپنے ملک والا بندے کے ساتھ ملے گا تو تھوڑا سا دکھ سکھ کم ہو جائے گا. وہ یہ بات ہوتی ہے. تو بھائی مہربانی آپ کی آپ سے ملاقات ہوئی. انشاءاللہ دوبارہ آئیں گے. پورا ولاگ اس کا بنانا ہے بھائی. ادھر سے ابھی میں آپ کو دکھاؤں گا. آپ ادھر سے چپس وغیرہ لے سکتے ہو مطلب آپ دیکھ سکتے ہو ادھر سب کچھ. ادھر سے چاول ادھر ہر سیٹنگ سے پڑا ہوا ہے سامان ہر ترتیب سے. ادھر سے سرف ہے مطلب ادھر سے بسکٹ ہیں. بھوک لگے نا سیدھا چلے اب بکالے پہ ہر چیز. فائنلی بھائی تو کاؤنٹر پہ پہنچ گیا. میں نہیں جا رہا کیونکہ بھائی یہ بہت بولتے ہیں بھائی کمپیوٹر کیمرہ چل رہا ہے نہیں بنا ویڈیو. جھوٹ بولتے ہیں سارے کر رہے ہیں نا اسی لیے. تو خیر ہے انشاءاللہ ان کا بھی روزی ہے. جو ابھی میں پیسے دینے جا رہا ہوں تو دوست کے لیے بھائی سامان لے لیا. تو ابھی ہمارے کو 70 تون لینی ہے. کون سی کالی والی لے لیں. تو 70 تون ہمارے کو چاہیے تھی تو بھائی بول رہے ایک لے لو. چلو بھائی بھائی نے تو سب سامان لے لیا. اب نکل پڑے گھر کی طرف. ماشاءاللہ ہوا کیا چل رہی ہے آپ کو ویلوگ میں پتہ چل رہا ہوگا بیک گراؤنڈ میں کتنا ہوا چل رہا ہے. اور بھائی یہ ادھر بینک کھل رہی ہے ماشاءاللہ اہلی کی. تو بھائی اہلی کا ادھر بینک نزدیک میں نہیں تھا تو بھائی ہمارے لیے تو اچھا ہو گیا. اسی کا بھی بتاکا بنوا لیں گے کیونکہ دور تھا. میں نے بتاکا اہلی کا نہیں بنوایا میں نے راجی کا بنوایا ہوا ہے. تو یہ بھی اس کے لیے بھائی پارکنگ ہے اور کیا خوبصورت بنایا ہوا ہے دیکھو. اب ہم کافی نزدیک پہنچ گئے ہیں اور آپ ماشاءاللہ مسجد بھی کراس کر لی ہے جہاں نماز پڑھتے ہیں. اس راستے میں سے جا ہی رہے تھے تو ہمارا دوست مل جاتا ہے ایک اور ماشاءاللہ کافی مطلب پیار دیتا ہے یار. بولتا ہے آؤ بیٹھو کاچاری کریں مطلب گپ شپ کریں کاچاری کریں سب کچھ سسٹم ہی ہو جاتا ہے. اور الحمدللہ یہ سن کر مطلب کوئی ملتا ہے نا تو خوشی بہت محسوس ہوتا ہے بھائی. انشاءاللہ یہ والی بلڈنگ بھی بن کر تیار ہو گئی ہے اور بندہ مدخل میں سویا ہوا ہے. اور اس بھائی کا میں نے ویڈیو شوٹ کیا تھا بھائی. ایک اس کا ویڈیو شوٹ کیا تھا اسی بلڈنگ میں اور وہ ویڈیو گیا تھا ہمارا 2 لاکھ تقریباً 2 لاکھ پلس پہ گیا تھا ویوز پہ. شارٹ ویڈیو اس کا بنایا تھا. کام کیا مطلب کام نہیں کر پا رہا تھا یہ. تو ابھی یہ والا ہمارا بھی بن گیا دیکھ سکتے ہو. تو گائز کافی دنوں سے ہم نے کہیں چکر ہی نہیں لگایا. ہمارے گاؤں میں یعنی ہمارے ہارے میں بہت ترقی ہو گئی ہے بھائی. پھول وغیرہ مطلب بہت ہمارے کی دیکھ رہے ہو خوبصورتی کے لیے کتنا سجایا گیا ہے بھائی. ویل ڈن ماشاءاللہ بہت پیارا. گائز ہم پہنچ گئے اپنے غرفے پر اور سارے بندے میرے خیال میں ریڈی ہوئے ہوئے ہیں اور اندر گھستے ہیں کیا کر رہے ہیں دکھاتے ہیں. السلام علیکم. بابا جان بھی بیٹھا ہوا ہے یہ بھی بیٹھا ہوا ہے اور بھائی بول رہے ویلوگ ہی نہیں بناؤ. انشاءاللہ کیمرہ بھی دیکھ سکتے ہو. ابو جان بھی بیٹھا ہوا ہے اور ادھر سے سارے ابھی کھانے کے لیے بیٹھیں گے. میں بھی سیدھا ہو کے بیٹھ گیا ہوں. کھانا کھانے کے بعد ملتے ہیں. تو گائز سارا کچھ کھا پی کر اور میں باہر کی سائڈ آ گیا جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہو. ماشاءاللہ یہ ہے ہمارے ادھر الواحہ کا منظر اور بھائی بہت پیارا ہے. اور ادھر سے بھائی یہ گاڑی دیکھ سکتے ہو فارچونر اس سے بھی زیادہ مہنگی ہے یہ والی گاڑی. اور اس کا ترتیب تو آپ نے پہلے بھی دیکھا ہوگا. تو ابھی میں کھڑا ہوا ہوں ادھر ہی. تو میں اس چھوٹے ہی ویڈیو کو ادھر ہی ختم کرتا ہوں. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ. پیار دیتے رہو.